अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं अरसा गज़ल। आए नज़र डालते हैं डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन पर। नाई बचाओ तहरीक के चेयरमैन सैयद नूर मोहम्मद शाह देगर ने अपने जारी करदा वीडियो पैगाम में कहा कि हर नाई बचाओ तहरीक अपनी अवाम खिदमात जारी रखेगी और ना किसी के इश्तहाल में आकर गैर कानूनी इक़दाम उठाएगी। इन्होंने कहा कि इंतखाबात के फ़ौरन बाद काम चोर और करप्ट ज़दा डिपार्टमेंट्स और इसके पश्त पनाही करने वाले चाहे जितने भी बाअसर क्यों ना हो, इनके खिलाफ डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने एक हकीकी जमहूरी एहतजाज कैंपे और मुंजिम तहरीक चलाएंगे। बचाओ तहरीक गुज़श्ता 3 माह से हरनाई के ज़िला भर के रोडों की जो खस्ता हाली है, इसके हवाले से हरनाई बचाओ तहरीक ने एक मुहिम का आगाज़ किया था कि हम एहतजाजी तौर पर अपने मदद आप हरनाई के तमाम रोडों पर वॉक भी करेंगे और निकलेंगे। हमारे पास एक्सीवेटर और ट्रैक्टर्स होंगे, 4 अदद और एक एक्सीवेटर होंगे और एक रूसी होगा और इस दौरान हमारे पास 40 अफराद का काफिला होगा। हम इस दौरान निकलेंगे यहाँ से स्पिलतंगी तक और हमारा हरनाई से जिंदपीर तक, इसे शारक तक और शारक से फिर चपरलेट तक। ये हमारा रूट था जिसके हमने बाकायदा नक्शे भी जारी किए और इस हवाले से हमने 5000 पोस्टर, पब्लिसिटी के हवाले से 5000 पोस्टर और 25,000 हैंडबिल्स हमने शहर भर में तकसीम किए। इनका मकसद ये था कि हरनाई के अंदर 33 डिपार्टमेंट के होते हुए, जितने बड़े इदारे हैं 33 डिपार्टमेंट के होते हुए, इसमें से आधे गोस्ट है यानी नहीं है, जो ड्यूटी नहीं देते। जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हरनाई के अंदर रोड्स का हालात है और जो रोज़ाना एक्सीडेंट होते हैं जिसमें सालाना इस पर दर्जनों अमवात होते हैं, इस अमवात के हवाले से आवाम को फ़ायदा पहुंचाने के लिए हमने इस बैंडार के सोए हुए महकमे को जगाने के लिए हमने एक अनोखी किस्म का एहतजाज ऐलान किया और इस एहतजाज के तवस्सुत से हम ज़िला भर में जब वॉक करते थे, मार्च करते थे, तो मार्च के दौरान हम अपने मदद रोडे भी बनवाते थे। हमने इसका ऐलान कल बरोज़ जुमा 18 जनवरी को करना था, कल हमने निकलना था। इस हवाले से हमें डिप्टी कमिश्नर ने फरमाया कि आप ये वाच नहीं कर सकते, ये उनकी नज़र में गैर कानूनी है। उन्होंने फरमाया कि ये स्टेट का मामला है, स्टेट जाने अपना काम जाने, स्टेट ने आवाम को देना है। मैं ये समझता हूँ और कि स्टेट जब हमारे डेमो में बच्चे गिरते हैं स्टेट कहाँ है, हमारे घर जलते हैं स्टेट कहाँ है, हमारे रोडों पर गाड़ियाँ गिरती है, एक्सीडेंट होते हैं स्टेट कहाँ होते हैं, रोज़ चोरियाँ होती है स्टेट कहाँ होती है। अगर अपने मदद आप यहाँ के नौजवान सोशल मोबिलाइजर निकल जाते हैं, अपनी मदद आप अब वर्क करते हैं, हम काम करते हैं, कौम की खिदमत करते हैं, तो हुकूमत को इसमें तो मेरे ख्याल से हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें शाबाश देना चाहिए कि हम अपने जोली बिछा कर शहर के अंदर 1-1 रुपये जमा करके, लाखों रुपए का हमने खर्चा करके आज मार्च का ऐलान किया और आप कह रहे हैं ये स्टेट का मुकाबला है। स्टेट का मुकाबला नहीं है जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब, ये कौम का खिदमत, सोशल मोबिलाइजर है, हम सोशल काम करते हैं, हम सोशल के लिए आपने हमें सिक्योरिटी भी देना है, आपने हमें हमारे साथ ताउन भी करना है। हम आप ही के काम कर रहे हैं, हम टाउन कमेटी के काम कर रहे हैं, हम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के काम कर रहे हैं, हम यूनियनों के काम कर रहे हैं, हम यहाँ पे जो आपके कभी मिनिस्टर आते हैं उनके काम करते हैं, आप जो बैठे हुए डिप्टी कमिश्नर साहब हम आपके काम कर रहे हैं, हम सरकारी मुलाजिमीन के काम कर रहे हैं। लेकिन डिप्टी कमिश्नर साहब ने 2 टोक अल्फाज में बताया था कि हम इस चीज़ के, लेकिन यहाँ पर जो भी अपने तहत आप अपनी मदद आप कोई काम करना चाहता है तो सरकार की जानिब से ये कहा जाता है कि आपने नहीं करना है। सरकार कौन है? हम तो बड़े बड़े इदारों पर इल्ज़ाम लगाते हैं। ये डिप्टी कमिश्नर साहब आपने हमें तो मना किया, आपने इस बात पर मना किया कि ये रियासत का काम आप नहीं कर सकते, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप ये बैंडार के सोए हुए मुलाजिमीन के लिए क्यों खामोश है? ये काम अगर बैंडार के तो बैंडार को जगाओ, ये काम अगर सोशल वेलफेयर के तो सोशल वेलफेयर कहाँ है? यहाँ पर हरनाई के अंदर 1 दर्जन इदारों के सरबराहान गायब है, 1 दर्जन के इदारे उनके मुलाजिमीन गायब है, वहाँ पर सराब कहाँ है? हमें कोई भी नुकसान पहुंचाइए डिप्टी कमिश्नर साहब इसका जिम्मेदार होगा, क्योंकि हम खिदमत के लिए निकले, हम न कोई सियासी है न कोई कबायली है, हर किस्म के तासुब से बालातर इंसानियत की खिदमत के लिए निकला है। खैरुन्नास मिन बहुन्नास, यही हमारा असूल है, यही हमारा नस्ब-ए-आइन है और हम चाहते हैं कि अपने मदद आप भी उठिए और दूसरों को भी उठाइए और इस कौम का खिदमत करिए, हमारा नस्ब-ए-आइन। हम किसी के दबाने में नहीं आएंगे, लेकिन हमें खतरा अभी गवर्नमेंट से है। हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट होश के नाखुन ले, हमें भी इजाज़त दे और दूसरों को भी खिदमत करने का इजाज़त दे, नहीं तो रियासत खुद ये जिम्मेदारी पूरी करे। जो कि इंतहाई काबिल अफसोस अमल है
ہرنائی بچاؤ تحریک اس طرح ناروا اقدام کی انتہائی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور اگر یہاں پہ بھی دیکھا جائے تو یہ ان کو خطرہ یہ تھا کہ یہ لوگ نکلیں گے تو یہ کام بھی کریں گے کیونکہ ان کو جو روزگار ہے تو وہ بند ہو جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے یہاں کئی لوگ ایسے بینڈار میں لوگ ہوتے ہیں جو یہاں ڈپٹی کے لیے جاتے نہیں ہیں, کاروبار بھی کرتے ہیں, تو ظاہر سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حکومت کا ان کے ساتھ کچھ لینا دینا ہے. ڈپٹی کمشنر صاحب سے ایک سوال کرتے ہیں کہ آپ آئے ہمیں اصول سکھائے یا ہم آپ کو آئے آپ کو اصول سکھائے. ایک سوال ہے, آپ نے جانتا ہوں مانتا بھی ہوں کہ آپ ہے ہرنائی کے ڈپٹی کمشنر بھی ہے, لیکن ہمیں اصول سکھائے ہیں آپ کے, تو ہم اس ناروا جو فعل ہے اس کے ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. ہم نے آج تک کسی کو تکلیف نہیں دی ہے, ہم نے ایذائے مسلم کسی کو نہیں دیا ہے, ہم چلتے ہیں عوام کے لیے ہے اور عوام ہمارے ساتھ ہے. ساہیوال محکمہ نہر اور محکمہ جنگلات نے ساز باز ہو کر درجنوں درخت کاٹ ڈالے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے عمران چودھری سے. جی عمران چودھری. جی میں اس وقت LBDC نہر پہ موجود ہوں, چوک باغ پتن کے قریب. یہاں پر دیکھا جائے تو یہ کروڑوں روپے لاگت سے یہ درخت جو ہیں انہوں نے اکھاڑ دیے گئے ہیں. یہ محکمہ جنگلات اور محکمہ نہر نے ساز باز ہو کر یہ دونوں محکمہ جات نے یہ درختوں کا سرکاری کا نقصان کیا ہے. یہاں پچھلے دنوں میں یہاں پر بڑے خوبصورت بینچز لگے ہوئے تھے جس پر اسٹوڈنٹ بچے اور بچیاں بیٹھ جایا کرتے تھے, راہگیر گزرتے ہوئے یہاں پر بیٹھ جاتے تھے. یہ کروڑوں لاگت سے بنے ہوئے درخت جو ہے انہوں نے اکھاڑ دیے ہیں اور ذمہ دار کوئی بھی نہیں ہے ان میں سے. محکمہ نہر کے افسران سے ہم نے رابطہ کیا ہے, ان سے دریافت کرنے کی کوشش کی ہے, تو افسران کا کہنا ہے کہ یہ محکمہ جنگلات نے اکھاڑے ہیں. تو محکمہ جنگلات کے ملازمین سے رابطہ کیا تو ان کا کہنا ہے کہ ہمارا عمل دخل نہیں ہے. انہوں نے بھی لا تلقی کا اظہار کیا ہے. تو اس کا اہل علاقہ کا اس کے لیے سیکٹری جنگلات سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ ہے. تو یہاں میرے ساتھ شہری بھی موجود ہیں, میں ان سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں. جی اس بارے میں آپ کیا بتائیں گے؟ جی بال صفائی تو ایک بہت بہترین کام کیا ہے پنجاب حکومت نے, جو نہروں کی بال صفائی ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت کو اس کا دیکھنا چاہیے کہ یہ جو جوان درخت 20-25 سالوں میں جوان ہوئے ہیں, یہ لاکھوں کروڑوں روپے مالیت کے ہیں. ابھی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پوری نہر کے کنارے جتنے بھی سب درخت تھے, جوان درخت تھے, انہوں نے اکھاڑ دیے ہیں. ایک طرف تو بال صفائی کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ درختوں کا نقصان کر رہے ہیں. درختوں کا نقصان کرنے سے ایک تو پولوشن میں زیادہ اضافہ ہوتا ہے. یہ گرین درخت ہی موسم کی تبدیلی کے لیے کام آتے ہیں. گرمیوں میں بچے جوان بوڑھے جو بھی راہگیر یہاں سے گزرتے وہ درختوں کے نیچے بیٹھتے ہیں. ان کے نیچے بنچ لگائے گئے تھے یہاں پہ نا, وہ لاکھوں کروڑوں روپے تقریباً 4 کروڑ 70 لاکھ روپے میں یہ اخراجات ہوئے تھے. PHA نے لگائے تھے یہاں پہ بنچ عوام کے بیٹھنے کے لیے. تو ہر درخت کے نیچے 2-2 3-3 انہوں نے بنچ بنائے تھے, وہ بھی اکھاڑ دیے انہوں نے. درخت بھی جڑوں سے اکھاڑ کے رکھ دیے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے پڑے درخت, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس طرف دیکھ لیں یہ کتنے درخت مالیت کے ہیں. تو اس کا نوٹس لینا چاہیے وزیر اعلیٰ صاحب کو. یہ جو ٹھیکیدار ہے, جس ٹھیکیدار کو اس کا جو بھگتنا پڑے گا, جو نقصان کیا ہے گورنمنٹ کا نقصان ہوا ہے. تو یہ بال صفائی تو انہوں نے کی ہے اچھی بال صفائی نہروں کی جو. جی جیسا کہ یہ شہری میرے ساتھ موجود تھے وہ آپ کو اس بارے میں بتا رہے تھے. تو اس کے علاوہ یہ جو غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ اسکیمز ہیں ان کے سامنے سے بھی سرکاری جنگلات سرکاری رینج آفیسر سے مل کر کالونی مالکان نے لاکھوں کروڑوں روپے کے سرکاری درخت جو ہیں ان کو بالکل تباہ کر دیا ہے. اس کے علاوہ ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہیں یہ گرد و نواح ساہیوال اطراف میں جتنی غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں ان کے سامنے سے لاکھوں کروڑوں مالیت کے جو ہیں سرکاری درخت وہ بھی اکھاڑ دیے گئے ہیں. وہ بھی محکمہ جنگلات کے اہلکاروں اور وہ کالونی مالکان کی ساز باز ہونے کی ایک بہت بہترین مثال ہے. تو اس میں بھی انہوں نے لاکھوں کروڑوں روپے کا خزانہ سرکار کو نقصان پہنچایا ہے, جس کے بارے میں تاحال یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ضلعی انتظامیہ جو ہے ان سے کارروائی کرنے سے کیوں گریزاں ہیں. تو یہاں کے شہریوں نے اہل علاقہ نے محکمہ سیکٹری جنگلات سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے آج خود نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. جی نائب ڈپٹی کمشنر ہرنائی محمد جاوید ڈونکی کے زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایجوکیشن گروپ کا اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر مومن خان ترین اور دیگر ممبران نے شرکت کی. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے یہ بھرپور کوشش کی گئی ہے کہ اسکولوں اور کالجز کے دورے کر کے اساتذہ کی حاضری کو چیک کریں اور انہیں ڈیوٹی کا پابند بنائیں اور ساتھ ہی طلبہ و طالبات کو پڑھنے اور سکھانے کا معیاری جائزہ لیں. ہرنائی پی بی زیارت کم ہرنائی امیدوار برائے صوبائی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر یاسین خان ترین کا مل کانوی یونٹ کا دورہ اور اجلاس.
इस मौका पर यासीन खान तरीन ने खिताब करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी के जालवी इस तरह अपना वर्क जारी रखें। हरनाई में इलेक्शंस कैंपेन का आगाज शुरू हो चुका और 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शंस के हवाले पर तबादला ख्याल भी किया गया। ननकाना साहब सियासी दंगल शुरू होते ही ननकाना साहब में जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। पीटीआई के साबका धड़े राना जुल्करनैन ने सैकड़ों साथियों समेत नून लीग में शमूलियत का ऐलान कर दिया और NA 112 में नून लीग की नामजद उम्मीदवार के मुकम्मल हमायत का यकीन दिलाया। डॉक्टर शिजरा मुनसब अली खान ने राना बरादरान और इनके साथियों को मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार करने पर खुशामदीद कहा और इस अज़म का इजहार किया कि अल्लाह पाक मुझे कामयाबी दे, मैं आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतर सकूं। मुल्क पाकिस्तान को दरपेश मिसाइल वाहिद हल मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी से मुंसलिक है। 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर पाकिस्तान की तमीर और तरक्की में अपना हिस्सा डालें। वाला से हमारे नुमाइंदे सरवर सलीमी की रिपोर्ट के मुताबिक डायरेक्टर ऑपरेशंस साउथ की हदायत पंजाब फूड अथॉरिटी आरिफ वाला की मसनूआत दूध बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई। डिप्टी डायरेक्टर की सरबराही में 12 IB आरिफ वाला में वाक़या मलिक चिल्लर को बनास्पति घी की मिलावट और जाली दूध साबित होने पर फौरी बंद कर दिया गया और मालकान पर थाना रंगशाह में FI दर्ज करवा दी गई। DG फूड अथॉरिटी ने मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए कहा, दूध में मिलावट करने वाले लोगों से कोई रियायत नहीं की जाएगी। अवाम को मियारी अशिया खुर्द नोशी की फराहमी हमारे अवलीन तरजीह है, इसके लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। हरनाई बलोचिस्तान नेशनल पार्टी की मरकज कोर कमेटी के मेंबरान उम्मीदवार बराए हल्का NA 253 हरनाई मलिक गामन खान मरी की हरनाई आमद। हरनाई में ग्रैंड रैली का इनेकाद किया गया। रैली में सैकड़ों लोगों की शिरकत की। बलोचिस्तान में लापता अफराद को बाजियाब करने पर मुतालबा किया गया। रैली में BNP के जिला सदर शबीर मरीज समेत पार्टी के कारकुनों ने कसीर तादाद में शिरकत की। हरनाई से खबर शामिल करते हैं। 8 फरवरी को मजहब परस्त और कौम परस्त सियासी जमातों से 10,000 लीड वोटों से जीत जाऊंगा। 8 फरवरी को इनकी शिकस्त का जनाजा होगा। आने वाला दौर मुस्लिम लीग नून का है। इक़्तिदार में आकर हरनाई के नौजवानों को 1000 नौकरियां दूंगा। इन मजहब परस्त और कौम परस्तों ने हरनाई 50 साल पीछे धकेल दिया है। PB साद के नामजद उम्मीदवार हाजी नूर मोहम्मद का हरनाई में इलेक्शन सेल दफ्तर के इफ्तिताह के मौका पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा, خپل ځوانانو ته نوکرۍ ورکړه، خپل وطن ته هسپتالونه کالجونه جوړ کړه، خپل وطن ته روډونه جوړ کړه. عزیزانو په 15 کاله کې موږ دا شی ثابته کړې دنیا ته چې په ووټ په پرچۍ کې ستا د بچي تعلیم دی، ستا د بچي نوکري ده، ستا د وطن د علاقې روډ هسپتال دی. نو عزیزانو منویه خدمت دی، کله به ډېر سوی وي، کله به ځای لږ سوی وي، وار واري ته هر چا ته راوځي. انشاءالله دا وار د هرنایي د مظلوم ولس وار دی. انشاءالله که رب ته منظوره وه زما له دې سټېجه څخه دا وعده ده، ما د 1000 نوکرۍ اعلان دې هرنایي ښار ته کړی دی. که یوه نوکري تر 1000 کمه شوله زه د دې هرنایي ولس مجرم یم. عزیزانو موږ دا خبره کوو عزیزانو چې دا ووټ یو مقدس امانت دی، دا یو قومي امانت دی. د موږ څخه د اسلام په نامه خلکو ووټونه ووړل. عزیزانو 100 کاله یې وشو د اسلام په نامه باندې ووټونه له موږه ځي چې ووټونه به یې واخیستل، بیا دې کامو د وطن ته به یې شا راوګرځول. په موږ په راروان وخت کې موږ ترجیح بنیادو باندې د هرنایي خدمت کوو، د هرنایي ځوانانو ته به روزګار ورکوو. د هرنایي دا کومې چیده مسلې دي لکه د روډو غه، لکه د هسپتالو غه، لکه د بجلۍ غه، دا زموږ د دې سټېجه ده. د هرنایي د ولس سره دا وعده ده. انشاءالله د هرنایي د مشرانو سره موږ وعده کړې ده، د هرنایي د ټولو سپین ږیرو قبایلي معتبرینو سره موږ دا وعده کړې ده، او د هرنایي د ولس سره موږ دا وعده ده. ولې چې موږ د کار خلک یو، موږ په کار په خدمت باندې یقین دی، لیکن څه رکاوټو بعد هم موږ دا یایو چې انشاءالله دا واره به رکاوټ نه وي. موږ به د هرنایي په خلکو کې داسې تبدیلي راولو، داسې کار به کوو چې بله واره د هرنایي خلک هم لکه نن چې ته یې وینئ په سزاوۍ کې د دې خلکو وجود ختم شو، په زیارت کې د مال صاف کې شوري. دا وخت د هرنایي زخیم جنازه ووتله چې دوی د هرنایي په انتظار و. انشاءالله د هرنایي دغه کراوډ
د 8 فروری داسې لیډ ورکړي چې بیا به انشاءالله یاد لري. نو انشاءالله دې کام ته که نوم راوړی موږ به راوړو، دې کام ته که روزګار راوړی موږ به راوړو. دې کام هغه غټې غټې مسلې چې دا اوس هم مزال کړي دي، دا د روډ مسله ده. ما په 2020 په ټي پي کې ما واچولې 8 ارب روپۍ، دا وخت نصیبي و دا ارنایي په مابین کې روډ 19 ارب روپۍ په طرف ټي پي کې ما واچولې دي.